अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी मेज़बान मलाइका अली हुसैन और आप देख रहे हैं एमरेट डिजिटल। नाजरीन, अफगानिस्तान पाकिस्तान का पड़ोसी मुल्क, हमने दिल बड़े किए और लाखों अफगानियों को पाकिस्तान में पनाह दी, कारोबार दिया और हज़ारों अफगानी तलबा पाकिस्तान में अब भी ज़ेरे तालीम है। लेकिन इन्होंने क्या किया? हम पिछले चंद दिनों में पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान होने वाली शदीद झड़पों की तफसील को खोल कर समझेंगे। क्या हुआ, क्यों हुआ, दोनों तरफ कितना नुकसान हुआ, इसका जोग्राफियाई और सफारती जाविया क्या बनता है, भारत का किरदार कहाँ फिट होता है और अख्ताम में एक प्रो पाकिस्तान मजबूत और खुद एतमाद नुक्ता नज़र की पाकिस्तान बतौर एक उभरती हुई ताकत इस बहरान से क्या सीखता है और कैसे मज़ीद मजबूत होकर आगे बढ़ता है। सबसे पहले हकाइक वाज़िया कर लें। हफ्ता और इतवार के दरमियानी शब 11 और 12 अक्टूबर 2025 सरहद के मुख्तलिफ सेक्टर्स खसूसन खैबर, कुर्म और चित्राल के करीब में भारी फायरिंग हुई और गोलाबारी का तबादला हुआ। दोनों जानिब से ऐलानात आए, मगर ज़मीनी हकाइक ये हैं कि पाकिस्तान ने दुश्मन के ठिकानों को मुअस्सर और निशानाबाज कार्रवाइयों के ज़रिए से तबाह किया। पाकिस्तान की तरफ से 23 फौजों की शहादत की तस्दीक हुई, जबकि जवाबी कार्रवाई में तालिबान और इनसे मुंसलिक ग्रुपों के 200 से ज़ायद जंगजू हलाक किए गए। अफगान जानिब से किए गए 58 पाकिस्तानी फौजी हलाक हुए। जैसे दावे ज़मीनी हकाइक से मुतज़ादिम हैं और इनकी आज़ाद ज़राए से कोई तस्दीक नहीं हुई। ये सारा वाक़या इस वक्त शुरू हुआ 9 अक्टूबर को काबुल और मशरक़ी अफ़गान सूबों में इन ठिकानों को निशाना बनाया जिनसे टीटीपी दहशतगर्द ग्रोह पाकिस्तान के अंदर हमलों की मनसूबाबंदी कर रहा था। तालिबान इंतज़ामिया ने इस खुद मुख्तारी की खिलाफ वर्जी कहा, हालांकि हकीकत ये है कि अफ़गानिस्तान अपनी सरजमीन से पाकिस्तान के खिलाफ सरगर्म दहशतगर्दों को रोकने में मुकम्मल नाकाम रहा। पाकिस्तान ने सिर्फ अपने शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कार्रवाई की और ये किसी पर हमला नहीं बल्कि कौमी दिफा का तकाजा था। फिर अफ़गानिस्तान की जानिब से ज़िला कुर्म में अफ़गान तालिबान और फितनतुल ख्वारिज ने एक बार फिर बिला इश्तियाल फायरिंग की है, जिसका पाक फ़ौज ने भरपूर और शदीद जवाब दिया है। सिक्योरिटी ज़राए का कहना है कि अफ़गान तालिबान की कई पोस्टें, टैंक पोजीशंस तबाह कर दी। पाक फ़ौज की फायरिंग से तालिबान पोस्टों को शदीद नुकसान पहुंचा और अफ़गान तालिबान की पोस्टों पर आग भड़क उठी। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक कुर्म सेक्टर में अफ़गान तालिबान की पोस्ट और टैंक पोजीशन तबाह कर दी गई। अफ़गान तालिबान अपने मुअत्तद लाशें पोस्ट पर छोड़कर फरार हो गए। 1 घंटे के दौरान अफ़गान तालिबान की चौथी टैंक पोजीशन शमशाद पोस्ट तबाह कर दी गई। पाक फ़ौज की अहम कार्रवाई में फितनतुल ख्वारिज के अहम कमांडर्स की हलाकत के इतलात भी हैं। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक हवस्त में 5वां टैंक पोजीशन नारक्सर पोस्ट में भी टैंकों को तबाह कर दिया गया, जहां तालिबान और फितनतुल ख्वारिज के मुअत्तद कारिंदे हलाक भी हुए हैं। जबकि तुर्कमान ज़ई टॉप पर 6ठा टैंक बीमा अमला तबाह कर दिया गया। पाक फ़ौज ने पोलसेन पोस्ट के मद्दे मुकाबिल हाजी मुल्क नईम के ट्रेनिंग कैंप को भी निशाना बनाया, जिसके नतीजे में फितनतुल ख्वारिज का ट्रेनिंग कैंप मुकम्मल तबाह हो गया। पाकिस्तानी फोर्सेस की भरपूर जवाबी कार्रवाई के बाद तालिबान ने अपनी एक पोस्ट पर सफ़ेद झंडा लहरा दिया। सफ़ेद झंडा लहराने के बाद तालिबान के करिंदे पोस्ट छोड़कर फरार भी हो गए। इस तसादुम के पीछे 3 बड़ी वजूहात हैं। पहली ये कि पाकिस्तान बरसों से कह रहा है कि अफ़गान सरजमीन से टीटीपी के हमले हो रहे हैं, मगर तालिबान हुकूमत के पास या तो इरादा नहीं है या कंट्रोल नहीं कि वो इन्हें रोके। दूसरी, जिसे अफ़गानिस्तान ने तारीखी हटदर्मी के बायस तस्लीम नहीं किया, पाकिस्तान ने अपनी सलामती के लिए बाड़ लगाई, मगर अफ़गान फोर्सेस इस पर बार बार इश्तियाल अंगेज़ी करती रही है। तीसरी वजह यह है कि इस्लामाबाद ने वाज़ेह कर दिया कि वो अब अपने दुश्मनों का पीछा सिर्फ सरहद के इस पार नहीं बल्कि जहां से खतरा जन्म लेता है वहां तक करेगा। ये नई हिकमत अमली पाकिस्तान के अज़म
اور صلاحیت کا ثبوت ہے۔ اس دوران پاکستان کو جانی نقصان ضرور پہنچا، مگر دشمن کو کہیں زیادہ نقصان اٹھانا پڑا۔ بارڈر کراسنگ پوائنٹس بند ہونے سے افغانستان کو شدید معاشی جھٹکا لگا۔ خوراک، تیل اور بنیادی اشیاء کی ترسیل روک دی گئی۔ مقامی ذرائع بتاتے ہیں کہ افغان علاقوں میں تجارتی سرگرمیاں ٹھپ ہیں اور لوگ حکومت کی کمزوری پر سوال اٹھا رہے ہیں۔ دوسری طرف پاکستان نے اپنی تجارتی انسانی امدادی راہیں منظم انداز میں کنٹرول کر کے یہ پیغام دیا کہ فیصلہ اسلام آباد کرے گا کہ بارڈر کب اور کیسے کھلے گا۔ یہ جھڑپیں دراصل علاقائی طاقتوں کی گیم کا حصہ بھی ہیں۔ پاکستان ایک ایسا ملک ہے جو چین کے بیلٹ اینڈ روڈ منصوبے میں مرکزی کردار ادا رکھتا ہے۔ سی پیک کے ذریعے پاکستان مغربی چین کو بحیرہ عرب سے جوڑتا ہے، اسی لیے استحکام پاکستان کے مفاد میں ہی نہیں بلکہ چین اور خطے کے دوسرے ممالک کے لیے بھی ناگزیر ہے۔ پاکستان جانتا ہے کہ سرحد پر امن رہے تاکہ سرمایہ کار اور ترقی کے دروازے کھلے رہیں، مگر امن کی شرط یہ نہیں کہ دشمن دہشت گردوں کو پناہ دے اور ہم خاموش رہیں۔ اب بات کرتے ہیں بھارت کے کردار کی۔ طالبان کے وزیر خارجہ امیر خان متقی کا بھارت میں دورہ، نئی دہلی میں افغان سفارتکاری کی بحالی اور تجارتی رابطوں کی خبروں نے سب کچھ واضح کر دیا ہے۔ بھارت جو ہمیشہ پاکستان کو غیر مستحکم دیکھنا چاہتا ہے، اب افغانستان میں بھی اپنے قدم مضبوط کر رہا ہے تاکہ پاکستان کے شمال مغربی سرد حصے میں بھی دباؤ بڑھایا جا سکے۔ اسلام آباد کا موقف بالکل واضح ہے۔ بھارت افغانستان کے ذریعے پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا اور جاسوسی نیٹ ورک بڑھا رہا ہے۔ پاکستان اس کے لیے نہ صرف تیار ہے بلکہ پہلے سے زیادہ چوکنا بھی۔ سفارتی سطح پر پاکستان نے ہمیشہ اپنے اتحادیوں چین، سعودی عرب، قطر اور IC کے ساتھ رابطے قائم رکھے ہیں، مگر اب اسلام آباد جانتا ہے کہ افغانستان کے معاملے میں بات چیت سے زیادہ عمل کی ضرورت ہے، کیونکہ طالبان حکومت نے وعدہ تو بہت کیے مگر کبھی پورے نہیں کیے۔ پاکستان نے ہر ممکن تعاون دکھایا، لیکن اب وقت آ گیا ہے کہ رد عمل نہیں، پیش قدمی دکھائی جائے۔ پاکستان کے لیے اب اگلا مرحلہ پالیسی کی مضبوطی ہے۔ سمارٹ ڈیٹرنس یعنی دشمن کو وہاں مارنا جہاں سے خطرہ پیدا ہوتا ہے۔ بارڈر مینجمنٹ تاکہ کوئی غیر ریاستی گروہ پاکستان میں داخل نہ ہو سکے۔ انٹیلیجنٹ کولیبوریشن تاکہ عالمی سطح پر پاکستان کا موقف مضبوط رہے اور سب سے آگے بڑھ سکے۔ قومی یکجہتی کیونکہ مضبوط دفاع صرف بندوق سے نہیں بلکہ قوم کے اتحاد سے ممکن ہوتا ہے۔ افغانستان کی معیشت اس وقت پاکستان کی تجارت اور راہداری پر انحصار کرتی ہے اور اسلام آباد کی جانب سے یہ واضح پیغام ہے، جب تک تم دہشت گردی کو سپورٹ کرو گے ہم تمہاری معیشت کو سپورٹ نہیں کریں گے۔ اب اختتام میں پاکستان کا لہجہ نرم نہیں بلکہ واضح اور دو ٹوک ہے، کبھی دوحہ، کبھی بیجنگ، کبھی کابل، مگر ہر بار وعدے ٹوٹے۔ دہشت گرد گروپوں کو ختم کرنے کی بجائے انہیں پناہ، تربیت اور مدد دی گئی۔ اب پاکستان اس کھیل کا حصہ نہیں۔ اسلام آباد کا موقف دو الفاظ میں سمٹ گیا ہے، بات ختم۔ اب صرف کارروائی جو سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہوگی، انہیں ہر جوابی وار ہوگا۔ پاکستان کسی ٹیبل ٹاک یا وقتی امن معاہدے کا قائل نہیں، کیونکہ تاریخ نے ثابت کیا ہے کہ افغانستان نے کبھی اپنے وعدے پورے نہیں کیے۔ اب پاکستان اپنے فیصلے خود کرے گا، اپنی سرحدوں کا دفاع خود کرے گا اور دشمن کو جواب بھی اپنے اصولوں پر ہی دے گا۔ یہ تو نیا بیانیہ ہے جو ایک ابھرتی ہوئی طاقت کے وقار کے مطابق ہے۔ پاکستان اب رد عمل نہیں بلکہ پیش قدمی کی پالیسی پر ہے۔ اپنی عوام، اپنی معیشت، اپنی سرحدوں کے تحفظ کے لیے دنیا کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ پاکستان امن چاہتا ہے مگر کمزوری کے ساتھ نہیں۔ پاکستان باتوں سے نہیں، عمل سے اپنی خود مختاری منوائے گا۔ اور ناظرین، جب پاکستان اپنی سیکیورٹی، وقار کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو یہ صرف ایک ریاست کا عمل نہیں ہوتا، یہ قوم کا اعلان ہے۔
ہم مذاکرات سے نہیں اپنے عمل سے امن قائم کریں گے. ہم لفظوں سے نہیں اپنی قوت سے خود مختاری منوائیں گے. کیونکہ پاکستان کمزور نہیں، پاکستان تیار ہے، متحد ہے اور ابھرتی ہوئی طاقت ہے. ابھی تک کے لیے اتنا ہی. اسی کے ساتھ اپنی میزبان ملائکہ علی حسین کو دیجیے اجازت. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. خدا حافظ.